ही ख़त्म हो गई. सो वो करेज नहीं था आने का वापस. और सम वॉट डिप्रेशन, एज आई टोल्ड यू. मुझे ऐसा लगा कि एक के बाद एक चीज़ लाइफ में हो रही है तो मैं वो करेज नहीं ला पाऊँगी जब मैं किसी को जवाब दे सकूँ कि बहुत ऑलरेडी हो रहा था फैमिली में. क्या हुआ, डिवोर्स हो गया, बच्चे के बाद हो गया, उसने बच्चा छोड़ दिया, उसने ये छोड़ दिया, बच्चा किसके पास रहेगा. देन कस्टडी थिंग हैपेंड आफ्टर अ व्हाइल. उसने और तोड़ा. तो मुझे ऐसा लगता है कि समवॉट डिवोर्स भी रीज़न नहीं बना. डिवोर्स के बाद का जो सारा प्रोसेस होता है औरत की ज़िंदगी में, वो सवाल, वो जवाब, अब बच्चे का क्या होगा, अब एक्सपेंसेस कौन देखेगा, वापस काम के लिए कब खड़े होंगे एंड ऑल दैट, कैसे होगा सब कुछ. तो वो डिप्रेशन आपको उसमें पकड़ लेता है और जहाँ उठने के बजाय और नीचे चले जाते हैं आप. थैंक यू फॉर इतनी ऑनेस्टली आप इस बात को शेयर कर रही हैं. बिकॉज मुझे लगता है कि ये बात कहना, इस बात को एक्सेप्ट करना बहुत बड़ी चीज़ है और ये पहला स्टेप है शायद इस चीज़ के लिए, हम इन कॉन्वर्सेशंस को स्टार्ट करने के लिए और जो ख़वातीन सुन रही हैं या लड़कियां सुन रही हैं उनके लिए कि ये आपका फियर बिल्कुल वैलिड था कि मैं कैसे फेस करूँगी, लोग क्या कहेंगे. क्योंकि अब तो फिर भी शायद डाइवोर्स थोड़ा एक्सेप्टेबल हो गई है या हम लोगों ने लर्न कर लिया कि हम इतना नहीं रिएक्ट करें. बट उस टाइम पे तो आई एम श्योर आपको बहुत रिएक्शन मिलता होगा. और आप खुद भी इतने स्ट्रांग होने चाहिए थे राबिया. अब जैसे हैं लड़के लड़कियां. बट हेबा आई थिंक must have been really you know प्लान में नहीं होती ना जो चीज़ें, वो आपको शेक कर देती हैं. मेरी प्लानिंग हमेशा से ये थी कि फादर ऑफ माई सन, आई वुड लिव विद हिम. बेटा है मेरा उससे, तो हम अंडरस्टैंडिंग से साथ रहेंगे एक प्रॉपर एक चीज़ में. और इसमें कतई ये नहीं है कि कोई बुरा था या कोई अच्छा इंसान नहीं था, क्योंकि वो मेरे बच्चे का बाप है. तो वो हमेशा एक अच्छा इंसान ही रहेगा हम लोगों के लिए. बट वो ज़िंदगी में कुछ चीज़ें हो जाती हैं और वो आपको हिला देती हैं. अंडरस्टैंडिंग दो लोगों की शायद एक छोटी बेसिक सी बात पे नहीं हो पा रही कि टेबल को यहाँ रखना है या वहाँ रखना है. और मैं, वो भी इतना एजुकेटेड आदमी था और मैं खुद भी इतनी सेंसिबल बंदी थी कि मैं रोज़ लड़ नहीं सकती थी एक बात पे. तो हमने डिसाइड किया कि इट्स ओके. और बड़ा डिनर पे डिसाइड किया था हमने, बाय द वे. हमने कोई लड़ाई झगड़ा न उस वक्त किया. कस्टडी केस वॉज अ प्रॉब्लम. इट वॉज अगेन शॉकिंग फॉर मी बिकॉज मैंने उनसे उस तरह से, मेरी अलहदगी नहीं हुई थी, बड़ी प्लान्ड हुई थी. तो जब कस्टडी केस हुआ तो मैं धचका लगा. तो कस्टडी केस कितने साल बाद हुआ आपका? जब रैंक 7 के हुए माशाल्लाह. ओके. क्योंकि उससे पहले तो आप कर ही नहीं सकते. तो जब लेकिन आपको कोई ऐसा मतलब हिंट नहीं था, ये वो नहीं था कि मेरे साथ ये हो सकता है? मेरी तरफ से कोई ऐसी चीज़ हुई होगी क्योंकि उनके बकौल कि आप उस तरह से मिलवाते नहीं हो एंड ऑल दैट, बिकॉज वो कनाडा थे और हम यहाँ थे. अब आप मुझे बताएं, इतने डिफरेंसेस अगर होंगे तो फ़ोन कॉल्स, और छोटा बच्चा है 7 साल के अंदर का बच्चा है, वो खुद से कॉलें कितनी मिला लेगा और कितनी दफ़ा बात कर लेगा एंड ऑल दैट. ये तो अभी 7 साल वाला जो है बहुत वो हो गया है, लेकिन उस वक्त 7 साल वाला आजकल के 7 साल बच्चे के पास भी टाइम नहीं है. हमारे पास टाइम नहीं है तो हम बच्चों को क्या बोलें? बच्चे मिलाते भी नहीं है कॉल. और ये आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि हमने कहा था. आई एम श्योर अगर मैं आपसे पूछूं तो आप कितनी बार अपने बेटे के साथ इन टच रहती होंगी दिन में? आई थिंक ही मस्ट बी बिजी विद हिज फ्रेंड्स एंड हिज स्टडीज एंड हिज लाइफ, यू नो. और पता है, लगता है ऐसे जैसे पेरेंट से दूर कर रहा है, जबकि ऐसा नहीं होता. आप कमरे से बोल के आए होते हैं बाबा को फ़ोन कर लेना, और वो नहीं करता. वो उसकी चॉइस है क्योंकि वो अपने गेम में है या प्ले स्टेशन पे है या इधर है या उधर है. तो वो मेरा फॉल्ट नहीं है. लेकिन वो समवॉट बन गया ऐसा और फिर उन्होंने भी कर दिया. लेकिन ही रिग्रेटेड इट. ऐसी बात नहीं है कि उन्होंने रिग्रेट नहीं किया. अपोलोजाइज़ किया, रिग्रेट किया. बट लेकिन आपने केस जीता था या उन्होंने केस वापस ले लिया? हमने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया. ओके. हाँ, हमने आपस में बात करके, कोई का हल निकलना नहीं था. मैंने गिव अप करना नहीं था राबिया. ऑफ कोर्स. मतलब मैंने उनको बता दिया था फ़ोन पे कि बेटा एड़ी चोटी का जोर लग जाएगा, तुम्हारे अभी साल और पैसे दोनों ख़राब हो रहे हैं. ये मेरे बच्चे का मामला है, इसमें कोई डिबेट है ही नहीं. इसमें तो कुछ किडनी भी बेचनी पड़े तो बेच देंगे. आपको डर नहीं लग रहा था कि बिकॉज यू आर अ वुमेन, सिंगल मदर, तो शायद कोर्ट का डिसीजन उनके हक में चला जाए? तो रोज़ डर लगता था, रोज़ डर लगता था. और बस उसी डर की वजह से एक ऐसा डर बैठ गया अंदर राबिया कि वो कभी निकला ही नहीं, वो डर ना. हाउ एंग्री वर यू एट द सिस्टम, एट एवरीबडी अराउंड यू कि मैं 7 साल तक या मैं इतने सालों से ख्याल रख रही हूँ, अब एकदम से आके आप मुझे कह रहे हैं कि बच्चा मुझे दे दें? मतलब मैं सोच रही थी जब मैं, आई वाज अ डिफरेंट काइंड ऑफ पर्सन. मुझे ऐसा लगता था कि इट वाज माय फॉल्ट. या तो मुझे शादी करनी नहीं चाहिए थी, करनी थी तो चलानी चाहिए थी.
اوکے. آپ ابھی بھی ایسا ہی سوچتی ہیں یا اس وقت ایسا سوچتی تھی؟ اس وقت ایسا میں سوچتی تھی. اب چینج ہوئی ہے تھنکنگ یا نہیں؟ اچھا اس پہ بھی بات کرتے ہیں, اس پہ بات کریں گے. اس وقت مجھے کیونکہ فیملی میں سب شادیاں چلا رہے تھے یار, برے برے حالات میں چلا رہے تھے, تو مجھے یہ فکس ہو گیا تھا دماغ میں. اماں پاپا کی بہت لڑائیاں تھیں, وہ چلا رہے تھے, تو مجھے فکس تھا یہ دماغ میں کہ شادی چلانی ہوتی ہے جب بچے ہو جاتے ہیں. اپنے آپ کو بلیم کر رہی تھیں؟ ہاں, کہ اس سے زیادہ کہ میں کسی اور کو کرتی. مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ شاید مجھے چلانی چاہیے تھی, یا بچے کے بعد کچھ چیزیں تھیں جس پہ ایکسیپٹنس لے آنی چاہیے تھی اپنے اندر. میں اکڑ کیوں رہی تھی اس بات پہ؟ میں کہہ دیتی کہ یار 4 چیزیں تو اچھی ہیں نا, اس بندے کی 2 برداشت کر لیتے ہیں. اوکے سم واٹ آج بھی شاید میں اس بات کو مانوں گی. ہم یہ بات کر رہے تھے نا, ہم اس پہ آتے ہیں. ہاں, لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے بندے پہ. نہیں اس پہ ہم آتے ہیں, پہلے ہم کسٹڈی والی چیز پہ کر لیتے ہیں. بیکاز سو یو ور ناٹ اینگری ایٹ دا سسٹم ایٹ آل. غصہ نہیں چڑھ رہا تو میں کہ مجھ سے کیوں؟ دیکھیں سسٹم سے تو یہ ایک الگ ہی جھگڑا تھا جو لے کے چلی میں 7 سال. کیا لے کے چلی آپ؟ کہ آپ مطلب بچے کو ڈیسائیڈ کرنے دیں بڑا ہو کے. بچہ بھی تو اتنا چھوٹا ہوتا ہے, بچہ کیسے ڈیسائیڈ کر سکتا ہے؟ اچھا چلیں, لیکن پتہ ہے سسٹم کا ایک سین یہ بھی ہے کہ کچھ مائیں بھی غلط ہوتی ہیں رابعہ, جن کے پاس بچے چھوڑے نہیں, کریڈٹ دینا چاہتے ہیں. ہاں, بچے چھوڑے نہیں جا سکتے جن کے پاس, مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن ہم مغالطہ کر دیتے ہیں کہ جب ہم کسی عورت سے ڈیورس لے لیتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ وہ ایک اچھی ماں بھی نہیں ہوگی کیونکہ وہ اچھی بیوی نہیں تھی. ہمیں ایسا لگ رہا ہے ہمارے پوائنٹ آف ویو سے. تو ضروری نہیں ہے, ہو سکتا ہے وہ ایک بہترین ماں ثابت ہو اور بیوی والی اس میں کوئی کمی یا زیادتی ہو, لیکن ماں وہ بہترین ہو سکتی ہے. اور مائیں تو آئی تھنک 90% بہترین ہی ہوتی ہیں اپنی, اور اپنی طرف سے تو موسٹ پروبلی ماں اور باپ دونوں ہی ڈیسیجن لیتے ہیں جو ان کو لگتا ہے کہ بچوں کے لیے اچھا اور صحیح ہوگا. وہ کبھی کبھی اچھا ناٹ بیکاز آف مدرز, کبھی کبھی فادرز کسٹڈی کی بات اس لیے بھی کرتے ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ بچے کی بیٹرمنٹ, ایجوکیشن کسی ابراڈ ملک میں ان کے ساتھ بہتر ہے, کسی باہر کسی بہتر جگہ پہ ہے. لیکن مجھے لگتا ہے ہیومن ایلیمنٹ ہم لوگ بھول جاتے ہیں اس وقت. نہیں, ماں کا جو ہیومن ایلیمنٹ ہے, ہاں, اور بچے کے لیے کتنا شاکنگ ہوتا ہے نہیں کہ وہ آپ اس کو بول رہے ہیں اس جگہ کو چھوڑ کے آپ کر ہی نہیں, پال ہی نہیں سکتے اس طرح سے, اس کو کوئی ڈاکٹر انجینئر بنا ہی نہیں سکتے جب تک وہ اپنی ماں کے ساتھ. 7 سال بہت چھوٹی عمر ہوتی ہے مجھے لگتا ہے. 10-12 سال تک بھی بچے کو اپنی ماں کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل, جہاں فادر مجھے تو لگتا ہے آج تک ہمیں اپنے ماں باپ کی ضرورت ہے, تو 10-12 سال تو بہت. لیکن فادر سے بھی بچے الگ نہیں ہونے چاہیے, یہ بھی ایک بہت ایسا ایلیمنٹ ہے. تو اس کے لیے آئی واز ریگریٹنگ. اچھا ایک اینگل یہ ہے کہ ایک عورت ریگریٹ کر رہی ہے کہ اس کی ڈیورس کیوں ہوئی, اور ایک اینگل یہ ہے کہ ایک ماں ریگریٹ کر رہی ہے کہ اس کے پاس, اس کے بچے کے پاس اس دنیا کی ہر نعمت آج میں نے رکھی ہوئی ہے لیکن باپ نہیں ہے. اوکے, تو وہ بھی دینا ہے مجھے اسے. ملٹیپل چیزیں, دس از مطلب بہت تھاٹس چل رہی تھیں. ہاں جی, بہت زیادہ, کیونکہ آپ نے ایک بچے کو آپ دنیا میں لے کر آئے ہیں, آپ کو پتہ ہے آپ نے اسے 100% دینا ہے. تو سم واٹ آپ یہ سوچیں گے یار تھوڑی جگہ تو چپ ہو جاتی تو کم سے کم اس کے ساتھ اس کا باپ ہوتا. یہ بلیم تھا بیسکلی جو آپ اپنے آپ کو کر رہے تھے. اوکے, بچوں کے بغیر ڈیورسز میں اسٹیٹ آف مائنڈ بالکل الگ ہوتا ہے, بچوں کے بعد اسٹیٹ آف مائنڈ الگ ہوتا ہے. آپ کے بیٹے کا ریئیکشن اگر آپ بات کرنا چاہیں, یا اٹ واز ایزی کہ آپ ان سے بات کر سکیں, اس کو آپ نے ہینڈل آرام سے کر لیا تھا؟ اچھا بچہ میرا ماشاءاللہ جب اس طرح کے حالات سے بچے گزرتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ بہت زیادہ ہی سمجھدار اور الگ سی ان میں چیزیں ہو جاتی ہیں. تو ایک بہترین بچہ ہے وہ, نہ اس نے کبھی اپنے باپ کے خلاف کوئی بات کی نہ سنی, کیونکہ مجھے لگتا ہے آپ نے کی بھی تو نہیں ہوگی. ہاں, ہم نے اس کو سیٹ اپ ہی نہیں دیا اس طریقے سے نا, نہ اپنی ماں کے خلاف اس نے کچھ سنا یا برداشت کیا. ماشاءاللہ, اپنے کام, اپنی پڑھائی, اپنا کھیلنا کودنا, اور ہر مطلب اب وہ میری کاؤنسلنگ کر رہا ہوتا ہے بیٹھ کے. امیجن کریں کہ وہ کس طرح ریز ہوا ہے, اس کے اندر اتنی اسٹرینتھ ماشاءاللہ کہ وہ مجھے بتا رہا ہوتا ہے کہ آپ اوور تھنک کر رہی ہو یہاں پہ, آپ بلا وجہ یہ سوچ رہی ہو, آپ ایسے نہیں کرو. میں آپ کی ساری باتیں سن رہی ہوں ہبا, اینڈ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ آپ اتنی, بیکاز اٹس سو امپورٹنٹ دیٹ ہم لوگ پازیٹیوٹی کی طرف بات کریں, پازیٹیوٹی کی طرف بات کریں. اور اس ڈائیورس ہوتی ہے, اٹس اے فیکٹ آف